आज के कलाम पर ध्यान व ज्ञान करने से पहले मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि कल मोरखा 20 अगस्त 2025 बरोज बुध रेवरेंड फादर मुश्ताक प्यारा की रूह के लिए सेक्रेड हार्ट कैथेड्रल लाहौर में सुबह 11 बजे उनकी मेमोरियल सर्विस अदा की जाएगी। हम सब रेवरेंड फादर मुश्ताक प्यारा की रूह के लिए खुदावंद की हजूरी में जमा हूं और ये भी बताया जाता है कि कल की जो पाक मास है उसकी क़ियादत आर्चडायसिस लाहौर के एडमिनिस्ट्रेटर बिशप बैनी तमाम काहिनाना बरादरी के साथ मिलकर फादर मुश्ताक की रूह के लिए खुदा के हजूर गुजरानेंगे। इसलिए जो लोग जो मोमिनीन इस पाक मास में शिरकत कर सकते हैं, आप सब सुबह 11 बजे सेक्रेड हार्ट कैथेड्रल में जमा हों। नारे हम्द। आए खुदावंद, तेरी बातें रूह हैं और वो जिंदगी भी हैं। हमेशा की जिंदगी की बातें तो तेरे ही पास हैं। आज हम मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 20वां बाब और उसकी आयात 6 और 7 पर ध्यान व ज्ञान करेंगे और आज हम हसद पर काबू पाना इसके बारे में सुनेंगे। और 11वीं घड़ी के करीब फिर बाहर गया और औरों को खड़े पाया और उसने उनसे कहा, तुम यहां तमाम दिन क्यों बेकार खड़े हो? और उसने उनसे कहा, इसलिए कि किसी ने हमको मजदूरी पर नहीं लगाया। उसने उनसे कहा, तुम भी मेरे पाकिस्तान में जाओ। ये पाकिस्तान के मालिक की तरफ से कहे गए बहुत फराख दिलाना अल्फाज हैं। जैसा कि हम इस तमसील में सुनते हैं कि उस मालिक ने सुबह सवेरे अपने पाकिस्तान में काम करने के लिए मजदूर लगाए और फिर दोबारा 9 बजे, दोपहर 3 बजे और आखिरकार 5 बजे। लेकिन दिन के इख्तिताम पर उसने सबको योमिया उजरत उतनी ही दी कि जैसे वो सुबह से काम कर रहे हों। जो मजदूर सुबह से काम कर रहे थे ये देखकर परेशान हुए कि ये ना इंसाफी है कि जिन्होंने सिर्फ 1 घंटा काम किया उन्हें भी उतनी ही उजरत दी गई जितनी उन्हें दी गई थी जो सुबह से काम कर रहे थे। लेकिन पाकिस्तान के मालिक ने ये नतीजा अक्स किया, जो तेरा है ले और चला जा। मेरी मर्जी ये है कि जितना तुझे देता हूं उतना ही उस पिछले को भी दूं। क्या मुझे रवा नहीं कि जो कुछ मेरा है उससे जो चाहूं सो करूं? क्या तुम इसलिए बुरी नजर से देखता है कि मैं नेक हूं? खुदा अपनी रहमत में बहुत रहीम है, जिसे हम अपनी फहम और अकल से समझ नहीं सकते। लेकिन हम अपनी इंसानी फितरत के तहत हमेशा अपना मुवाजना दूसरों के साथ करते हैं और यह भी कि क्या हमें अपना मुनासिब हिस्सा मिल रहा है। जब हम दूसरों को कामयाब होते या ऐसी नेमतें हासिल करते देखते हैं जो हमारे पास नहीं है, तो हम उनसे ज्यादा हासिल करने की ख्वाहिश करते हैं और आसानी से हसद करना शुरू कर देते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर कोई सोशल मीडिया पर हमसे ज्यादा मकबूल है
یا ایک اچھی گاڑی کا مالک ہے یا اس کا گھر بڑا ہے یا وہ چھٹیاں منانے کسی مہنگی جگہ پر جاتا ہے تو ہم اکثر افسوس اور حسد کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس وہ نہیں ہے جو ان کے پاس ہے۔ انہی خیالات اور سوچوں سے حسد جنم لیتا ہے۔ ہمیں حسد کی بیماری کا علاج پوری دلی سخاوت کے ساتھ کرنا ہے۔ اس حسد پر قابو پانے کا علاج بہت آسان ہے اور وہ یہ ہے کہ ہم نہ صرف اپنے پیسوں کی سخاوت کریں بلکہ اپنے پیاروں کے ساتھ محبت اور دوسروں کو ملنے والی نعمتوں پر خوشی منائیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی آپ کو بتائے کہ وہ اگلے مہینے چھٹی پر اس جگہ جا رہے ہیں جہاں آپ ہمیشہ جانے کی خواہش رکھتے ہیں تو ہمارا رد عمل کیسا ہوگا؟ ہم انہیں مذاق میں کہہ سکتے ہیں، واہ، مجھے آپ کا اس جگہ جا کر چھٹیاں منانے پر رشک آ رہا ہے۔ ہمیں یہ بات اپنے ذہنوں میں بٹھانی چاہیے کہ حسد بہت جلدی دشمنی میں بدل سکتا ہے، جو ان نعمتوں پر غم کی ایک شکل ہے جو دوسرے کو حاصل ہیں اور جو ہمارے پاس نہیں ہے۔ دوسروں کی نعمتوں پر یہ غم بعد میں غصے میں بدل سکتا ہے۔ پاکستان میں وہ مزدور جنہوں نے سارا دن کام کیا انہیں ان کو مبارکباد دینی چاہیے تھی جنہوں نے صرف 1 گھنٹہ کام کیا اور ان کے برابر اجرت لی۔ وہ مذاق میں یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ تم خوش قسمت ہو، کاش میں بھی 5 بجے کام پر آ جاتا۔ لیکن اس کے بجائے وہ بڑبڑائے اور پاکستان کے مالک کی سخاوت میں مداخلت کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہنے لگے، ان آخر میں آنے والے لوگوں نے صرف 1 گھنٹہ کام کیا اور آپ نے انہیں ہمارے برابر اجرت دی۔ ہم سارا دن گرمی اور بوجھ برداشت کرتے رہے۔ ایک بار پھر یہ حسد ہے، کیونکہ پاکستان کے مالک کی سخاوت پر ان کے غم نے انہیں دوسروں کو ملنے والی نعمتوں میں مداخلت کرنے پر اکسایا۔ جب بھی ہم اپنے اندر ناپاک دکھ، غم اور حسد کی یہ شکل دیکھیں تو اس کا نوٹس لیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم میں دوسروں کے لیے بے لوث سخاوت کی کمی ہے، اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کسی دوسرے کو روحانی دولت میں برکت دیتا ہے تو اس کے لیے دل کھول کر خوشی منانے کی کوشش کریں۔ خدا کی نیکی کے لیے اس کی تعریف اور شکر ادا کریں اور موازنہ کرنے کے ہر لالچ کو مسترد کر دیں۔ ہم میں سے ہر ایک بہت سے طریقوں سے ان لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں جنہوں نے صرف 1 گھنٹہ کام کیا اور پوری یومیہ اجرت لی، یعنی کہ بہت ہی تھوڑے وقت میں خدا نے انہیں بے شمار نعمتوں اور برکات سے مالا مال کر دیا۔ اس کے برعکس ہم میں بہت سے ایسے بھی ہیں جو ان کی نمائندگی کرتے ہیں جو ہر وقت بڑبڑاتے اور حسد کرتے رہتے ہیں۔ یہ اس لیے ہے کہ وہ کبھی بھی نجات کا فضل حاصل نہیں کر سکے۔ اپنی نجات کا تحفہ اور دوسرے فضائل حاصل کرنے کی واحد وجہ یہ ہے کہ خدا لامحدود فیاض ہے، لہذا خدا کی بھلائی اور سخاوت پر ہماری مستقل توجہ ہونی چاہیے۔ خدا باپ جب اپنی فیاضی ہم پر اور دوسروں پر نازل کریں تو ہمیں اس کے لیے خوشی منانی چاہیے۔ آج ہم کسی بھی ایسی آزمائش پر غور کریں جو ہمیں حسد کی طرف لے کر جاتی ہے۔
आज उन नेमतों के बारे में सोचें जो दूसरों को दी गई हैं, लेकिन हम उनसे महरूम हैं। खुलूस दिल से उनके बारे अपने अंदरूनी रद्द-ए-अमल को देखें और दुआ मांगें कि खुदा हमें उन नेमतों में खुशी मनाने के काबिल होने का तोहफा अता करे। खुदा की तरफ से दी गई हर नेमत को हमारी खुशी का सबब होना चाहिए, चाहे वो नेमतें हमें या दूसरों को अता की जाएं। हम दुआ मांगें। हमारे सबसे ज्यादा फयाज खुदावंद, आप सब पर अपनी नेमतें फराबानी से नाज़िल फरमाते हैं। जब हम दूसरों को अता की गई आपकी नेमतों को देखें तो हमें बरकत दें, ताकि हम उन तमाम चीजों के लिए मुखलिसाना शुक्रगुजारी को फरोग देने में मदद करें। हमारी मदद करें कि हम दूसरों को मिलने वाली बरकत पर खुशी मनाएं। प्यारे खुदावंद, हमें हसद से आजाद करें, ताकि इस बदसूरत गुनाह का बोझ हम पर ना पड़े। खुदावंद यीशु मसीह, हमारा भरोसा आप पर है। आमीन।